बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं गोसा व्लॉग्स। आज गोसा पढ़ने वाले उन मनहूस सियासतदानों के ऊपर जो मुल्क को लूट के खाते रहे हैं और अवाम को बेवकूफ़ बनाते रहे हैं, और यानी कि ना सिर्फ मुल्क दुश्मन है बल्कि दुश्मनान इस्लाम भी हैं। तो बहुत ज़्यादा एक अजीब सी चीज़ है जो मतलब काफ़ी अरसे बाद मुझे ज़रूरत महसूस हुई कि मैं लेकर आऊँ आप लोगों के सामने, क्योंकि आप लोग शायद भूल गए हैं और हमारे कौम की जो है ना याददाश्त बहुत ज़्यादा कमज़ोर है कि कौन मोहसिन पाकिस्तान है और कौन दुश्मन पाकिस्तान है। ठीक है, और लेकिन यहाँ पर मैं बात करूँगा दुश्मन पाकिस्तान, दुश्मनान पाकिस्तान बल्कि, और दुश्मनान इस्लाम की भी। ठीक है, जो हम पे एक कई दहाइयों से जो है वो हुकूमत करते रहे। ठीक, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको फैलाइएगा, ताकि जो बच्चे ख़ास तौर पे जो है ना, जो अभी बहुत जोशीले हुए हैं सियासतदानों के पीछे, तो उनको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि वो किन को फॉलो कर रहे हैं। ठीक है, अच्छा जी, तो स्टार्ट करते हैं कि एक कौम जो कि सिंध की मशहूर तरीन पार्टी है उनका जो हमने वीडियो आई थी 6 साल पहले की, वो आपको ज़रा रिमाइंडर के तौर पे मैं बता रहा हूँ कि भाई एक मंदिर के अंदर बाकायदा पूजा पाठ करते हुए पाए जाते हैं। ठीक है, उसमें हमारे जो पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब हैं। ठीक है, और साथ में जो सीएम कराची हैं वो भी शामिल हैं, उसमें शेरी रहमान साहबा भी हैं, निसार खोड़ो साहब भी हैं, और दीगर बड़े बड़े जितने भी हैं ना सारे वहाँ पर बैठे। और लेकिन बिलावल और क्या कहते हैं सो कॉल्ड शाह साहब, मुराद अली शाह जो है वो पूजा करने में मसरूफ़ हैं, भगवान की आरती उतार रहे हैं, पूजा कर रहे हैं। ठीक है ना, ये हमने देखा। वो क्लिप भी मैं चला रहा हूँ साथ में, अगर उस पर कोई पाबंदी लगती है तो वो मैं उड़ा दूंगा। ठीक है, लेकिन ये कि क्योंकि यूट्यूब की पॉलिसी है कि आप किसी का कंटेंट नहीं डाल सकते अपनी वीडियो पे। ओके, तो आपको लिंक ज़रूर शेयर कर दूंगा, खुद जाके देख लीजिएगा अपनी आंखों से। और साथ ही साथ एक चीज़ और भी देखी गई कि जब वो हिंदुस्तान गए थे तो वहाँ जाके उन्होंने नमस्ते किए, नमस्ते हम तुमको कुछ नहीं समझते। अच्छा ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं भैया, इनके ऊपर नज़र रखिए। अब आ जाते हैं इंटरनेशनल भगौड़े के ऊपर कि जिसका जो है वो गद्दारी के जितनी भी मिसाल दी जाए ना कि ये हियो हिकड़ो गद्दार आहिन, तो ही है हिकड़ा गद्दार आहिन। ठीक, ये है मियाँ नवाज शरीफ साहब, जिन्होंने कहा कि कारगिल जो है वो मेरी पीठ में छुरा घोंपा गया है और इससे हिंदुस्तान को बहुत नुकसान पहुंचा है। पाकिस्तान को भी पहुंचा है लेकिन हिंदुस्तान को ज्यादा नुकसान पहुंचा है। अरे क्यों भैया, काहे को हिंदुस्तान से इतनी हमदर्दी जता रहे हैं भैया? भैया तो कहने के काबिल ही नहीं हो तुम। हिंदुस्तान से इतनी क्यों हमदर्दी, क्या है वहां पर? तो कहते हैं कि भाई हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों एक ही जो है वो कौम है, और जो क्या कहते हैं हम दोनों की सकाफत एक ही है। ये तो बीच में बॉर्डर आ गई है ना, इससे बड़ी चुल हो रही है। मैंने ये कह रहे हैं जनाब, बीच में किसी को सत श्री अकाल भी करते हैं, अब पाजी की हाल है थोड़ा, वो आहो आ गया मैं। ठीक है जी, देखिएगा, सॉरी देखिएगा और सुनते रहिएगा कि आगे माजरा क्या है। 14 की धज्जियां उड़ाते हुए इस बंदे ने ये तो कह दिया कि भाई पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों एक ही, हमारी सकाफत है, हमारा कल्चर एक ही है। ठीक, इसके अलावा कलमा तौहीद की भी धज्जियां इस बंदे ने उड़ाई हैं, वो मैं आपको सुनाता हूँ, सुनिएगा साथ में और देखिएगा कि जिस रब को आप पूछते हैं हम भी उसी को, मतलब जिस रब को आप पूछते हैं, रब को आप भगवान मानते हैं, उसी को तो हम भी पूछते हैं। हम भी ये मतलब ये अल्फाज हैं इस्तेमाल करने के। कलमा तौहीद को उड़ा डाला इस बंदे ने, जरा भी शर्म नहीं की कि अल्लाह का अजाब जो है उसके लिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर रहा हूं मैं। ठीक है ना, तो ये इन्होंने कार दिया है। इसके अलावा और भी चीजें, हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया, उसके लिए मैं हिंदुस्तान का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अबे जाके जूते चाट लेता ना, सीधे सीधे कहता तेरे जूते का है, मुझे दे दे, घर ले जाऊंगा, उसका सालन बना के घर वालों को भी खिलाऊंगा। पूरी कौम को वाट लगा दी इस बंदे ने। लेकिन कोई हमारा जो है वो जो ये जो बैठे हुए ना जर्नलिस्ट वगैरह, सो कॉल्ड जर्नलिस्ट, ये भी चुप करके बैठे, यूट्यूबर्स भी चुप करके बैठे हैं। आवाम जो है वो पता ही नहीं है हम किसके पीछे जा रहे हैं। शेर आए, ये शेर होता है कि दूसरे के पिंजरे में जाते वहां पर बिल्ली बन गए वहां पर। वाह, एक बात याद रखिएगा, सारे कान खोल के सुन लें गौर से, मैं किसी सियासतदान के हक में नहीं हूं, क्योंकि मैं पाकिस्तान की सियासत को बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं, इसलिए आपके सामने लेकर आ रहा हूं। ठीक है ना, कल कोई ये ना कहे कि तुम इसकी साइड लेते हो उसकी साइड लेते हो। मैं सिर्फ और सिर्फ
جو سچ ہوگا وہ بتاؤں گا، ٹھیک ہے؟ بھلے سے آپ کو بندہ ناپسند ہو یا مجھے بھی نہیں پسند ہو وہ بندہ، لیکن اس کی سچ کی اچھی چیز بتاؤں گا، برے کی بری چیز بتاؤں گا، ٹھیک ہے نا؟ اچھا اینڈ میں کہتے ہیں یہ بات دل سے نکلی ہے، زبان سے تھوڑی نکلی ہے. منہ بند کر کے کھڑا ہوا ہے زبان سے، تیری زبان کی طرح وہ دل کہاں پر ہے جہاں سے آواز نکل رہی ہے؟ بھائی ایسا دل ہمیں بھی دلا دے کہ جس میں سے آواز نکلتی ہے ہم تو منہ بند کر کے کھڑے ہو جائیں گے، دشمن کے سامنے اس کو گندی گندی گالیاں دیں گے، اس کی بہن کو دیکھ کے سیٹیاں بھی بجائیں گے، کہیں گے بھائی جیسے نکلی ہے بھیا یہ زبان سے تھوڑی نکلی ہے بھائی. مطلب جو منہ میں آتا ہے وہ بول دیتے ہیں اور دل سے نکل گئی وہ ایکسیپٹ کر کے آ گئے. ہمارے جو قائد اعظم کا 14 نکات تھے آئین پاکستان ہے کہ پاکستان کا صدر یا وزیر اعظم جو ہے وہ پاکستانی ہوگا، مسلمان ہوگا. تو اس نے تو کہہ دیا کہ بھائی ہم تو جس بھگوان کو، جس رب کو آپ بھگوان مانتے اسی کے ہم جو ہے وہ رب مانتے ہیں اپنا، اسی کی ہم پوجا کرتے ہیں. مطلب یہ ایسے الفاظ استعمال کیے ہیں نا. تو مقصد تو یہ کہ یہ تو مسلمان ہے ہی نہیں، یہاں سے تو ان کا پتہ کٹ گیا، ختم. پھر کہتے ہیں کہ پاکستان اور ہندوستان ایک ہی ثقافت ہے. تو دو قومی نظریہ کس لیے بنایا تھا؟ بھاڑ جھونکنے کے لیے بنایا تھا کیا بے؟ تو یہ تو پاکستان کی سیاست سے ہی آؤٹ ہو جانا چاہیے. ہمارے چیف جسٹس صاحب کیا کر رہے ہیں؟ پاکستان آرمی کیا کر رہی ہے یار؟ اس نے پھر پاکستان آرمی کی پیٹ کو جو غدار بھی کہے کہ اس نے پیٹ پہ چھرا گھونپا ہے. پاکستان آرمی پیٹ میں چھرے گھونپتی ہے؟ اب آگ تو آگ تجھے پاکستان آرمی پیٹ پہ چھرے گھونپے گی، ٹھیک ہے نا؟ پھر مزہ آئے گا ان کو اور پتہ چلے گا وہ پیٹ نہیں تھی، ٹھیک ہے. اچھا اس کے علاوہ ایک جو ہے نا چلبھتنا اور بھی ہے، ٹھیک ہے. دین اسلام کے نام پہ سیاست کرنے والے سیاست دان، دیکھیں اللہ کے نبی نے کہا ہے اور یہ ائمہ طاہرین کا بھی قول ہے اور صحابہ کرام کا بھی قول ہے کہ عالم دین کو جب تم بادشاہ کے دربار میں آتا جاتا دیکھ لو نا تو اس کے کردار پہ شک کرنا تمہارا فرض ہے. لیکن عالم دین جو ہے وہ ہر بادشاہ کے دربار میں کھڑے ہوئے ہوتے اور ہی کر رہے ہوتے. تو ہم لوگ تو کہتے ہیں بھائی اس سے بڑا کوئی مسلمان ہی نہیں ہے کیونکہ اس کا کوئی دشمن ہی نہیں ہے. تو ایک آپ کو حدیث اور یاد دلا دیتا ہوں کہ جس کا مفہوم تھا کہ منافق شخص کا کبھی بھی کوئی دشمن جو ہے وہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ سمجھ جائیے یہ وہ صاحب ہیں کہ جن کے باپ نے کہا تھا کہ میں نے جنا کا ساتھ پاکستان جیسے گناہ کو بنانے میں نہیں دیا. اور پھر یہ صاحب بھی ایک تقریر میں فرماتے کہ اللہ کا شکر ہے کہ میرے باپ نے پاکستان جیسے گناہ کو بننے میں جو جنا کا ساتھ نہیں دیا. تو بھائی یہ تینوں تو سیاست سے ہی آؤٹ ہو گئے. پاکستان تو گناہ ہے نا، تو گناہ کے اندر آپ کے مدرسے کیا کر رہے ہیں؟ گناہ کے اندر آپ کی جائیدادیں کیا کریں گے؟ آپ تو نیک و کار انسان ہو، آپ تو پاک صاف ہو، آپ تو یہاں سے نکلو بھائی امریکہ جاؤ، ٹھیک ہے. بلکہ امریکہ کیا پاک ہوگا، وہ سعودی سب سے پاک جگہ تو وہی ہے، وہیں جائیے، وہاں جا کے اپنے پاپ دھوئیے، اس سے پہلے کہ عوام آپ کے پاپے لال کر دے، ٹھیک ہے نا. تو مقصد پاکستان کے غدار، اسلام کے غدار، یہ تینوں میں نے آپ کو بتا دیے. اب آپ خود بتائیے کہ کیا آپ لوگوں نے صحیح کیا آج تک ان کو ووٹ دے کے؟ بھلے سے یہ میرے بھلائی میں بھی کام کریں گے لیکن ملک کا کوئی آئین اور قانون ہے وہ دیکھیں. اور سیکنڈ چیز یہ دیکھیے کیا دین اسلام سے خارج نہیں ہیں یہ لوگ؟ بھگوانوں کی پوجائیں کر رہے ہیں، بھگوانوں کو اپنا خدا مان رہے ہیں، ٹھیک ہے. پاکستان کو جو ہے وہ گناہ سمجھتے ہیں. تو بھائی ہمارے جو الیکشن کمیشن ہے اور چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف آف آرمی اسٹاف جو ہیں وہ اس پہ نظر ثانی کریں کہ غداروں کی ملک میں کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے. یہ ویڈیو سے پہلے کہ ڈیلیٹ کر دی جائے آپ لوگ جو ہے اس کو اچھے طریقے سے سیو کر لیجیے، دیکھ لیجیے اور شیئر کرتے رہیے، دھڑا دھڑ شیئر کیجیے کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ ویڈیو زیادہ دن چلے گی. لیکن اگر اظہار رائے کی آزادی ہے تو پھر تو یہ چلنی چاہیے. آپ لوگوں کی کیا رائے ہے وہ ضرور نیچے بتائیے گا. گندی گندی گالیاں کسی کو نہیں دینی ہے بھائی، ٹھیک ہے نا، کیونکہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کسی کو. گندی گالیاں میں بھی بہت دے سکتا ہوں، میں ایک چینل بنا دوں گا گھوسا گالی کے نام سے نا، اس پہ ایسی اللہ معاف کرے بھی گالیاں دوں گا نا، بہت مزہ آئے گا، ٹھیک ہے. لیکن وہ چیزیں کرنی نہیں ہے. اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد ہے اصلاح کرنا. ذرا سوچئے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. تب تک کے لیے اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے. کیپ واچنگ گھوسا ولاگز. اللہ حافظ.